शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अरबी में रेत के ऊंचे और लंबे टीलों को हकफ कहा जाता है और हकफ की जमा अहकाफ है। मतलब ये कि रेत के ऊंचे और लंबे टीलों की सरजमीन। ये इलाका यमन और अम्मान के दरमियान फैला हुआ था और कौमे आद उसी सरजमीन यानी अहकाफ में रहते थे। कौमे आद में एक बादशाह गुजरा है जिसका नाम शदाद था। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में आपको शदाद और उसकी बनाई हुई जन्नत के बारे में बताएंगे। और अब तो शदाद की जन्नत को नासा वाले भी ढूंढ चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि शदाद की जन्नत इस वक्त कहाँ है? शदाद की जन्नत का नाम क्या है? आइए आज आपको शदाद की जन्नत के मुताल्लिक मुख्तलिफ दिलचस्प हकाइक के बारे में आगाह करते हैं। कौमे आद की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम मबूस किए गए थे, लेकिन कौमे आद की बदअमालियों के सबब जब उन्हें तबाह कर दिया गया तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम हिजर मौत की तरफ हिजरत कर गए। उनकी रिहाइश अहकाफ के इलाके में थी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की वफात भी यहीं पर हुई थी। अहकाफ में बसने वाली उस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने उस कौम को गैर मामूली कदरो कामत और कुव्वत अता फरमाई थी। उनमें हर शख्स का कद कम अज कम 6 गज का होता था। ताकत का ये हाल था कि एक हाथ से दरख्त को उखाड़ लेते थे और बड़े पत्थर को बाआसानी उठा लेते थे। ताकत में उनका कोई सानी न था, इसलिए ये पूरे यमन पर काबिज हो गए। शदाद उस कौमे आद का बादशाह था। शदीद और शदाद 2 भाई थे। शदीद की वफात के बाद शदाद बादशाह बन गया। शदाद जब बादशाह बना तो उसकी सल्तनत यमन से इराक और बाज रवायात के मुताबिक ईरान तक फैल गई थी। बेहद मालो दौलत इकट्ठा हो गया था। सल्तनत का ऐसा अरूज मिला कि उस वक्त दुनिया में उसका मुकाबला कोई न कर सकता था। बहुत से बादशाह और मुल्क शदाद के अशारों पर चलते थे। इसी तसल्लुत और गुलबे की वजह से शदाद में गरूर भर चुका था। वो ऐसा जालिम और मुतकब्बर हो गया था कि एक दिन खुदाई का दावा भी कर बैठा। हजरत हूद ने उसे भी समझाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन उसका दिलो दिमाग गरूर से भर चुका था। फिर शदाद और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान मुकालमा हुआ। शदाद ने हजरत हूद से पूछा, मैं अगर ईमान ले आऊं तो मुझे क्या फायदा होगा? हजरत हूद ने फरमाया, तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। शदाद कहने लगा, कोई भी शख्स किसी की खिदमत या अतात इसलिए करता है कि उसको इज्जत मिले, उसको मनसब मिले, तरक्की मिले, इक्तदार मिले और दौलत मिले। मुझे तो ये सब कुछ हासिल है, मुझे क्या जरूरत है कि मैं किसी की इबादत करूं? और रही जन्नत की बात, तो मुझे इस जन्नत की कोई जरूरत नहीं। ऐसी जन्नत तो मैं खुद दुनिया में ही बना सकता हूँ। हजरत हूद ने शदाद को कुफर और शिर्क से रोकने की कोशिश की, लेकिन वो बाज ना आया। उसने सल्तनत के तमाम बड़े ममार इकट्ठे किए और अहकाफ में अरम के मकाम पर 20 कोस लंबी और चौड़ी जन्नत बनवानी शुरू कर दी। इसीलिए शदाद की जन्नत को अरम भी कहा जाता है। शदाद ने पूरी दुनिया से तामीराती काम के माहिरीन को अदन भिजवाने का हुक्म दिया गया, लेकिन दुनिया के सब हुक्मरानों को हुक्म दिया गया कि सोने चांदी की कानों से ईंटें बनवाकर अहकाफ भेजें। दुनिया के तमाम ममालिक से सोने और चांदी की ईंटें बनवाकर शदाद को भिजवा दी गईं। उसकी बुनियादें इतनी गहरी खुदवा दी गईं कि पानी के करीब पहुंचा दी गईं। फिर उन बुनियादों को संगे सुलेमानी से भरवा दिया गया। जब बुनियादें भरकर जमीन के बराबर हो गईं तो उन पर सोने चांदी की ईंटों की दीवारें चुनी गईं। उन दीवारों की लंबाई उस वक्त के गज के हिसाब से 100 गज मुकर्रर की गई। जब सूरज निकलता तो उसकी चमक से दीवारों पर निगाह नहीं ठहरती थी। यूं शहर की 4 दीवारी बनाई गई। उसके बाद 4 दीवारी के अंदर 1000 महल तमीर किए गए। हर महल 1000 सतूनों वाला था और हर सतून जवाहरात से सजाया गया था। फिर शहर के दरमियान में एक नहर बनाई गई और हर महल में उस नहर से छोटी छोटी नहरें निकाली गईं। हर महल में हौज और फवारे बनाए गए। उन नहर
نہروں کی دیواریں اور فرش یاقوت، زمرد، مرجان اور نیلم سے سجا دیے گئے تھے۔ ان نہروں کے کناروں پر ایسے مصنوعی درخت بنائے گئے جن کی جڑیں سونے کی شاخیں اور پتے زمرد کے تھے۔ ان کے پھل موتیوں، یاقوت اور دوسرے جواہرات کے بنوا کر ان پر ٹانگ دیے گئے۔ شہر کی دکانوں اور دیواروں کو مشک و زعفران اور امر و گلاب سے سیٹل کیا گیا۔ یاقوت و جواہرات کے خوبصورت پرندے چاندی کی اینٹوں پر بنوائے گئے جن پر پہرے دار اپنی اپنی باری پر آ کر پہرے کے لیے بیٹھتے تھے۔ جب تعمیر مکمل ہو گئی تو حکم دیا گیا کہ سارے شہر میں ریشم اور زردونی کے قلین بچھا دیے جائیں۔ پھر نہروں میں سے کسی کے اندر میٹھا پانی، کسی میں شراب اور کسی میں دودھ اور کسی میں شہد و شربت جاری کر دیا گیا۔ بازاروں اور دکانوں کو کم خواب اور ظریفت کے پردوں سے آراستہ کر دیا گیا۔ ہر پیشے کے لوگوں کو وہاں کام پر لگا دیا گیا۔ دنیا بھر کے بادشاہوں کو شداد نے پیغام بھجوایا کہ ہر ملک اپنے انوکھے اور خاص پھل میری جنت ارم بھجوایا کریں۔ 12ویں سال یہ جنت مکمل ہوئی اور تمام امرا اور خلفاء کو منتقل کر دیا گیا۔ سارے انتظامات مکمل ہونے کے بعد شداد کو پیغام بھجوا دیا گیا کہ آپ کی ارم جنت آپ کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ شداد نے اپنے سب علماء کو ساتھ لیا اور پورا علاقہ بنا کر جنت کی طرف سفر کرنے لگا۔ راستے بھر میں وہ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کا مذاق اڑاتا رہا کہ دیکھو اس جنت کے لیے یہ لوگ مجھے اللہ کی عبادت کرنے کا کہتے تھے۔ جنت کے دروازے پر پہنچ کر بولا، یہ دیکھو میری قدرت، میری دولت اور میری جنت، اس میں صرف مجھے ماننے والے ہی زندگی کا مزہ لوٹ سکیں گے۔ ارم میں رہنے والے سب لوگ شداد کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے کے باہر آ گئے اور اس پر جوہر نچھاور کرنے لگے۔ اسی ناز و ادا سے چلتے ہوئے جب شہر کے دروازے پر پہنچا تو روایت ہے کہ ابھی اس نے گھوڑے کی رکاب سے پاؤں نکال کر دروازے کی چوکھٹ پر رکھا ہی تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ اس نے کہا میں ملک الموت ہوں۔ شداد نے پوچھا کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا تیری جان لینے آیا ہوں۔ شداد نے کہا مجھ کو اتنی مہلت دے دو کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ لوں۔ جواب ملا مجھ کو حکم نہیں۔ کہا چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے پر سے اتر آؤں۔ جواب ملا اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ چنانچہ ابھی شداد کا ایک پاؤں رکاب میں اور دوسرا چوکھٹ پر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پھر اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بڑے زور سے ایک ہولناک چیخ ماری کہ اسی وقت تمام شہر اپنی عالی شان سجاوٹوں کے ساتھ ایسا زمین میں سمایا کہ اس کے بعد اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ قرآن پاک میں اس کا ذکر کچھ اس طرح ہوا ہے، وہ جو ارم تھے بڑے ستونوں والے اور شہروں سے اس کی مانند کوئی شہر شاندار نہ تھا۔ اس قوم کے تذکرے کو کہانی سمجھا میں امان کے اس حصے میں ہے جو آج کل اربا الخالی جاتا ہے، مگر اسی صدی میں اس شہر کے آثار برآمد ہوئے ہیں جو شامل ہیں۔ اس کے آثار 1984 میں خلائی شٹل چیلنجز کی مدد سے ناسا نے دریافت کیے تھے۔ یہ شہر 3000 تک اونٹوں کے اس کاروانی راستے پر آباد تھا جہاں سے ہند، عرب اور عیسوی پہلی صدی سے لے کر قبل مسیح سال یورپ تک تجارت کی جاتی تھی اور یہ اپنے زمانے کا ایک تجارتی مرکز تھا۔ روایت ہے کہ یہ شہر ایک عظیم طوفان سے تباہ ہوا۔ اسے 1000 ستونوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ احقاف کا یہ علاقہ اس وقت عمان میں موجود ہے۔ قوم عاد اور قوم سمود دونوں کے لوگ سلالہ شہر کے مضافات میں آباد تھے۔ حضرت ہود اور حضرت صالح کے مزارات بھی سلالہ میں واقع ہیں۔ ناسا کو 1952 میں عمان کے صحرا میں ریت سے 13 میٹر نیچے ایک شہر دکھائی دیا۔ یہ ایک حیران کن دریافت تھی۔ اس پر کام شروع ہوا اور شہر کا سرا مل گیا، لیکن شہر کھدوایا نہ جا سکا۔ وجہ گندک تھی۔ وہ شہر پورے کا پورا گندک کے جوہڑ میں غرق تھا۔